18 सितंबर 2024 फेडरल रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका इंटरेस्ट रेट को कट करने का बहुत अहम फैसला करेगा। फेड वॉच टूल के मुताबिक इंटरेस्ट रेट कट प्रोबेबिलिटी लगभग तय है। 50 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट कट प्रोबेबिलिटी में 47% तक इजाफा नोट किया जा चुका है। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका फाइनेंशियल मार्केट बिल खसूस और ग्लोबल मार्केट बिल अमूम की तमाम तर नजरें फेडरल रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका इंटरेस्ट रेट कट डिसीजन पर हैं। फाइनेंशियल मार्केट इंटरेस्ट रेट कट डिसीजन के बाद अपनी राहों को मुतय्यन करेगी। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका पिछले कुछ फाइनेंशियल डाटा हौसला अफजा नहीं है, जिसकी बिना पर लेबर मार्केट, जॉब मार्केट, सर्विसेज सेक्टर, प्रोडक्शन सेक्टर, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट और ग्रोथ ऑफ यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका मुतासिर हुई है। इकोनॉमिस्ट, एनालिस्ट, रिसर्चर और एकेडेमिया प्रोफेसर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका फाइनेंशियल मार्केट में हिडन रिसेशन की तरफ इशारे कर रहे हैं। हिस्टोरिकली यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने 2020 के कोविड-19 में इंटरेस्ट रेट को कट किया था। उससे पहले 2007 और 8 के ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस में इंटरेस्ट रेट को कट किया। उससे पहले 2001 के .com बबल फाइनेंशियल क्राइसिस में इंटरेस्ट रेट को कट किया और उससे पहले 1980 के फाइनेंशियल रिसेशन में इंटरेस्ट रेट को कट किया। क्या 18 सितंबर 2024 का इंटरेस्ट रेट कट हिस्टोरिकल डाटा की बुनियाद पर किसी बड़े फाइनेंशियल क्राइसिस, इकोनॉमिक स्लोडाउन और इकोनॉमिक रिसेशन की तरफ इशारा तो नहीं? आइए forex-ustad.com से जानने की कोशिश करते हैं कि इंटरेस्ट रेट कट डिसीजन के बाद डॉलर इंडेक्स किस तरह मूव करेगा, गोल्ड की प्राइसेस इंटरेस्ट रेट कट डिसीजन का क्या असर लेंगी और क्या इंटरेस्ट रेट कट डिसीजन का असर दुनिया के मुआशी निजाम पर भी होगा। आइए समझने की कोशिश करते हैं। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और दुनिया इस वक्त इकोनॉमिक स्लोडाउन और मुआशी रिसेशन की तरफ बढ़ रही है। अगर आप इकोनॉमिक रिसेशन के मुतल्लिक डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। 2020 कोरोना के वायरस ने दुनिया को अपनी लपेट में लिया। दुनिया का मुआशी निजाम मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन हुआ। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका फाइनेंशियल मार्केट बुरी तरह मुतासर हुई। हर तरह की इकोनॉमिक एक्टिविटीज के बंद होने के बाद कॉस्ट ऑफ लिविंग में बेपनाह इजाफा नोट किया गया। इकोनॉमिक एक्टिविटीज को सहारा देने के लिए फेडरल रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका प्रेसिडेंट जे पॉवेल ने इंटरेस्ट रेट को 1.75% से 0% तक ड्रॉप किया ताकि मुआशी निजाम की डूबती हुई कश्ती को सहारा दिया जा सके। फेडरल रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका मैसिव एक्शन से DXY की कीमतों में 98 से $102 तक का इजाफा नोट हुआ, जिससे मुआशी निजाम में थोड़ी बहुत बेहतरी नोट की गई। लेकिन कोविड-19 की तबाहकारियां जारी थीं। मार्केट वॉलेटिलिटी में बेपनाह इजाफा नोट होने के साथ साथ मार्केट अनसर्टेनिटी में भी इजाफा नोट किया गया। लेकिन सोने की कीमतों में सेफ हेवन स्ट्रेटेजी अडॉप्ट होने के बाद 25% तक इजाफा नोट हुआ। 2020 बेसिक इंटरेस्ट रेट कट डिसीजन बुनियादी तौर पर कोविड-19 फाइनेंशियल क्राइसिस को रिपेयर करने के लिए एक बहुत अहम टूल साबित हुआ। कोविड-19 लॉकडाउन खत्म होने के बाद फेडरल रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका ने अपनी स्ट्रेटेजी को तब्दील किया और इंटरेस्ट रेट को हाइक किया। 2008 लेमैन फाइनेंशियल क्राइसिस ने यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को अपनी लपेट में लिया और 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस का असर दुनिया ने कबूल किया और देखते ही देखते पूरी दुनिया यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से मुकम्मल तौर पर मुतासिर हुई। दुनिया की बड़ी स्टॉक एक्सचेंज, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज, लंदन स्टॉक एक्सचेंज, सिडनी स्टॉक एक्सचेंज मुकम्मल तौर पर क्रैश हुई। डाउ जोन, नैस्डैक, S&P 500, रसल 2000 मुकम्मल तौर पर डिप डाउन की तरफ बढ़ गई। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका फाइनेंशियल क्राइसिस को मैनेज करने के लिए फेडरल रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका प्रेसिडेंट बेर्नेक ने इंटरेस्ट रेट कट का बहुत अहम फैसला लिया। 2007 से 2009 के दौरान फेड चेयर बेर्नेक ने इंटरेस्ट रेट को
5.25 سے 0.25% تک میسیولی ڈراپ کیا. انٹرسٹ ریٹ ڈراسٹک ڈراپ ڈاؤن کے بعد ڈی ایکس وائی میں 5.9% تک مضبوطی نوٹ کی گئی. ڈالر انڈیکس نے $85 سے $90 تک سکھ کا سانس لیا. 2008 کے فائنینشیل کرائسس کا والیوم اتنا سٹرونگ تھا کہ سونے کی قیمتیں سیف ہیون اسٹریٹجی میں اضافہ نوٹ ہوا. ڈراسٹک اینڈ میسیو فائنینشیل کرائسس، میسیو انٹرسٹ ریٹ کٹ ڈیسیژن کے باوجود، ڈالر انڈیکس میں تھوڑی بہت مضبوطی کے باوجود گولڈ کی قیمتوں میں 35% تک اضافہ نوٹ کیا گیا. 2001 .com ببل فائنینشیل کرائسس نے یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اکنامک سسٹم کو اپنی لپیٹ میں لیا. اکنامک سلو ڈاؤن اور فائنینشیل ریسیشن مسائل کو حل کرنے کے لیے فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ چیئرمین گرین سپین نے 2001 اور 2003 کے دوران انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کرنے کے بہت اہم فیصلے لیے. فیڈ چیئر گرین سپین نے .com فائنینشیل کرائسس کو مینج کرنے کے لیے انٹرسٹ ریٹ کو 6.5% سے 1% تک ڈراپ کیا. میسیو انٹرسٹ ریٹ ڈپ ڈاؤن کے باوجود ڈی ایکس وائی پرائسز میں 25% تک کمی نوٹ کی گئی اور .com ببل کے دوران سونے کی قیمتوں میں 44% تک اضافہ نوٹ ہوا. فیڈرل ریزرو بینک آف امریکہ نے ایک دفعہ پھر انٹرسٹ ریٹ کٹ ٹول کو استعمال کرتے ہوئے فائنینشیل مارکیٹ کو ایز کیا اور یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کے معاشی نظام کو بہتری کی طرف گامزن کیا. 9/11 کے بعد دنیا کی بدلتی ہوئی جیو پولیٹیکل کنڈیشن، ٹیررسٹ اٹیکس کے بڑھتے ہوئے خدشات، 1991 سے لے کر 1993 تک کی فائنینشیل مارکیٹ ڈسٹربنس اور یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ فائنینشیل مارکیٹ کا میسیو ڈپ ڈاؤن، فیڈ چیئر نے انٹرسٹ ریٹ کو 8% سے 3% تک ڈراپ کیا. 18 مہینوں کے انٹرسٹ ریٹ کٹ کے بعد ڈی ایکس وائی 11.1% ڈراپ ہوا جبکہ سونے کی قیمتیں ان ایکسپیکٹڈلی ماڈریٹلی 10% تک ڈراپ ہوئیں. 90 کی دہائی کے فائنینشیل کرائسس نے پیٹریوٹزم اور محب الوطنی کے سینٹیمنٹل ٹولز کو اڈاپٹ کرتے ہوئے فائنینشیل مارکیٹ کو سہارا دیا. 9/11 اٹیک، جیو پولیٹیکل ٹینشنز، افغانستان امریکہ وار، والیٹیلٹی، ان ایکسپیکٹڈ انسرٹینٹی کنڈیشنز مارکیٹ سینٹیمنٹس کو بہت ڈسٹرب کیا، لیکن فیڈ چیئر گرین سپین اور پریزیڈنٹ بش پازیٹیو اپروچ کے بعد فائنینشیل مارکیٹ اپنے پاؤں پر ایک دفعہ پھر کھڑی ہوئی. 2024 سونے کی قیمتوں نے لگ بھگ $600 کا اپورڈ سفر طے کیا ہے. ڈالر انڈیکس اور 10 ایئر ییلڈ غیر محسوس طریقے سے ڈاؤن ہیں. پی ایم آئی مینوفیکچرنگ اور پی ایم آئی سروسز 50 پیوٹل پوائنٹ سے ڈراپ ہیں، جس سے مینوفیکچرنگ سیکٹر اور سروسز سیکٹر کی زبوں حالی نوٹ کی جا سکتی ہے. کاسٹ آف لیونگ میں روز بروز اضافہ نوٹ کیا جا رہا ہے. کاسٹ آف ہاؤسنگ میں بھی اضافہ نوٹ کیا گیا ہے. امریکہ کے کل قرضوں کی تعداد $35 ٹریلین سے تجاوز کر چکی ہے. گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ GDP ٹارگٹس کا اپ اینڈ ڈاؤن سفر جاری ہے. ریٹ آف ان امپلائمنٹ 3.4 سے 4.3 اور 4.2 تک پہنچ چکا ہے. جاب لیس کلیمز میں روز بروز اضافہ نوٹ ہو رہا ہے اور جاب مارکیٹ میں 8,18,000 یونٹ کی ریویژن مارکیٹ میں ہڈن ریسیشن کی طرف واضح اشارے ہیں. ہسٹوریکل ڈیٹے کی بنیاد پر انٹرسٹ ریٹ کٹ ڈیسیژن اسی وقت ہوتا ہے جب فائنینشیل مارکیٹ اکنامک سلو ڈاؤن کا شکار ہوتی ہے یا آنے والے وقت میں ریسیشن نے وقوع پذیر ہونا ہوتا ہے. کیا سپٹمبر 2024 کا انٹرسٹ ریٹ کٹ ڈیسیژن یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اکنامک ریسیشن کی طرف اشارے ہیں؟ اور کیا آنے والے دنوں میں یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اکنامک سلو ڈاؤن کی طرف بڑھ جائے گا؟ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن اکتوبر، نومبر اور دسمبر میں ڈی ایکس وائی اور 10 ایئر ییلڈ میں کمزوری نوٹ کی جا سکے گی اور سونے کی قیمتوں میں اضافہ نوٹ ہوگا اور آنے والے دنوں میں سونے کی قیمتیں
$2600, $2650 اور $2700 لیول کا اپورڈ سفر طے کر سکتی ہیں۔ آپ آنے والے دنوں میں DXY 10 ایئر ییلڈ اور سونے کی قیمتوں کو کہاں تک فورسی کر رہے ہیں، کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ یہ ویڈیو صرف اور صرف ایجوکیشنل پرپز کے لیے ہے۔ آپ اپنے مالیاتی فیصلے اپنے منٹور کی ہدایات اور اپنے منی مینجمنٹ پلان کے اکارڈنگلی کیجئے تاکہ آپ بڑے نقصان سے بچ سکیں اور تگڑا پیسہ بنا سکیں۔